मुश्किलात आपकी राहों में आती है, कांटे आते हैं, लेकिन आपने अपनी मंजिल की ओर जाना होता है। अभी रिसेंटली कनाडा की एक फिल्म मैंने की एज ए हीरो। एक ऐसी पॉलिसी बनानी होगी जिस तरह हिंदुस्तान ने बनाई। जॉब्स नहीं है, लोग खुदकुशियां करने पे आए हैं, तो इस सूरत हाल को मेरे ख्याल में संभालना सबसे पहले जरूरी है। तो ऑफर थी कि अगर आप हिंदुस्तान आ जाएं, वहाँ की नेशनलिटी के साथ साथ हम आपको एक अच्छा चैनल ऑफर कर रहे हैं, उसके साथ साथ आपकी अच्छी सैलरी, आपको बंगला गाड़ी भी देंगे। पाकिस्तान के हवाले से अगर बात आएगी मैं उसके लिए माजरत करता हूँ। मेरे लिए पहला मेरा वतन है, मेरी रियासत है, मेरी धरती माता है, बाद में मेरे लिए बंगले, गाड़ी, और ये मेरे लिए बाद में। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सैयद हुज़ैफा अहमद बड़ी खबर से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस वक्त मैं नेशनल प्रेस क्लब में मौजूद हूँ। मेरे साथ जो मौजूद हैं हरमीत सिंह साहब, सहाबत की दुनिया का एक जाना पहचाना नाम। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। और आज इनसे ही बातें करेंगे, मुल्क की सियासी सूरत हाल पे भी गुफ्तगू होगी और इनके बारे में भी आपको बताएंगे, क्योंकि इनको तो अगर आप देखते हैं तो हमेशा कोई हेडलाइन होती है, कोई बड़ी स्टोरी होती है तो उसी पे बात होती है, लेकिन आज इनके बारे में भी हम बात करेंगे। अगेन सर थैंक यू सो मच। सर सबसे पहले बताएं हमारे नाजरीन को आपका बेसिकली ताल्लुक कहाँ से है और अपने बारे में ज़रा बताएं। बहुत शुक्रिया जी। मैं हरमीत सिंह, मेरा खैबर पख्तूनख्वा की खूबसूरत इलाका है, शांगला डिस्ट्रिक्ट है, चकेसर मेरा गांव है, मेरा ताल्लुक वहाँ से ही है। और मैं पाकिस्तान का पहला एज अ न्यूज़ कास्टर हूँ और अभी आपकी तरफ फील्ड में भी काम कर रहा हूँ। एक मॉर्निंग शो है पब्लिक टीवी पे, उसको होस्ट कर रहा हूँ। और अभी रिसेंटली कनाडा की एक फिल्म मैंने की एज ए हीरो। तो ऐसे मुख्तलिफ प्लेटफार्म है जिस पे मैं अभी भी काम कर रहा हूँ। अब कुछ कमर्शियल्स वगैरह, कुछ ड्रामेज हैं, उसमें भी काम कर रहा हूँ, लेकिन हूँ मैं पाकिस्तान। सर ये बताएं, जो जितना मैं जानता हूँ साहब, उसमें आपने बहुत ज़्यादा हर्डल्स देखे हैं, आप ट्विटर पे टॉप ट्रेंड्स पे भी रहे, और उसकी जो बेसिक वजह है वो यही है कि आपने कुछ स्टोरी जैसे कि फिर आपके भाई की जो डेथ है, वो सारे सर इन सारे हर्डल से निकल के जब आप इस स्टेज पे पहुँचे हैं, तो सर अगर ये एक मिनट में आप बता सकते हैं। बिल्कुल, जाहिर बात है कि जब आप कामयाबी के लिए जाहिर बात है मुश्किल सीढ़ियों पे आपको चढ़ना पड़ता है, मुश्किलात आपकी राहों में आती है, कांटे आते हैं, लेकिन आपने अपनी मंजिल की ओर जाना होता है। हर सहाबी की तरह मैं भी मुश्किल से गुजर भी रहा हूँ, लेकिन रब का करम ये था, नवाजिश थी, दुआएं थी लोगों की, अवाम की, पाकिस्तानी अवाम की, मेरे रिश्तेदारों की, मेरे माँ बाप की, मेरी फैमिली की, जिसकी वजह से वो जो मुकाम लोगों को बहुत सालों बाद मिलता है, मुझे बहुत जल्दी मिल गया। तो मैं यही कहूँगा कि मेहनत का सिलसिला कभी रुकता नहीं है, वो चलता जाता है। अब अपनी मंजिल की ओर रवां दवां होते हैं, और मेरे ख्याल में चलना चाहिए, मेहनत को जारी रखना चाहिए। जितने भी आपके ख्वाब हैं तभी पूरे होते हैं जब आप मेहनत करते हैं। तो मैं भी आपकी तरह बस काम है जो अपने जहाँ पे भी काम हमें मिलता है हम पहुँच जाते हैं अपने काम को लेने के लिए। अच्छा सर, वैसे तो रिलीजियस बिलीफ और इन चीज़ों को टच नहीं करना चाहिए, लेकिन आप शांगला जो कि एक बैकवर्ड एरिया है कि खैबर पख्तूनख्वा का, फिर वहाँ से निकल के फिर सिख कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करके एक जर्नलिस्ट के तौर पर आप यहाँ पे आए हैं, इस्लामाबाद में एक नाम बनाए हैं, तो इसको आप किस नज़र से देखिए? ये बिल्कुल आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं एक बहुत छोटे से इलाके से हूँ, और वहाँ पे 1996 तक तो वहाँ बिजली नहीं थी। बिजली भी हमारी फैमिली लेके आई, वहाँ पे माइनॉरिटी के लोग लेके आए थे, और मुश्किल होता है वहाँ पे, वहाँ से निकल के टेलीविज़न की स्क्रीन पर बैठना, शो करना, ये बड़ा मुश्किल काम होता है। फिर फिल्मों में कभी सोचा नहीं था कि एज ए हीरो काम करूँगा, वो बड़ा मुश्किल काम था। लेकिन जाहिर बात है, एक सोच थी, एक ख्याल था कि भाई करना है, कुछ बड़ा सा करना है, उसको अचीव करना है, और उसके लिए स्ट्रगल भी करनी है। तो जाहिर बात है कि बहुत मेहनत थी। उसके बाद सोशल मीडिया ने बहुत साथ दिया मुझे। मेरे कुछ दोस्तों ने, जिनका मैं जिक्र भी करना चाहूँगा, मोहम्मद शाइक, मेरे ब्यूरो चीफ साहब हैं, सलमान साहब, बहुत सारे ऐसे दोस्त, मरहूम फौद खुर्शीद साहब, इन लोगों की बदौलत जाहिर बात है, आप ये अमूमन बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि उनको उनकी मेहनत की बदौलत पीछे कोई सपोर्ट करने वाला जरूर होता है, जो आपको रास्ता दिखाता है। तो मुझे रास्ता दिखाने वाले यही लोग थे, और मैं मेहनत करता गया, हिम्मत नहीं आ रही। रास्तों में रुकावटें भी थी, मुश्किलात भी थी, लेकिन मैं चलता गया, और अब आपके सामने हूँ। अब भी मैं कोशिश कर रहा हूँ, जो मेरी सोच है, जो मैं चाहता हूँ, वो अभी तक मैं नहीं पहुंचा हूँ, उसके लिए एक जदोजहद का जो सिलसिला है वो अभी जारी है। लेकिन मेरे लिए, मेरे गांव के लिए ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि वहाँ से निकल कर यहाँ तक पहुँचना इंतहाई कठिन सफ़र है जो मैं तय कर रहा हूँ। जी सर, चूँकि आप जो हैं एक फार साइटेड हैं, जो कि करंट सिचुएशन है मुल्क की सूरत हाल, तो सर इस पर आप क्या कहते हैं? प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, कभी एस्टैब्लिशमेंट के लोग आ जाते हैं, कभी PTI के ही बंदे
عمران خان کے خلاف بول جاتے ہیں اور حکومت کی وزراء جو ہیں وہ تو آلریڈی ان کے خلاف ہی بولیں گے. تو اس پہ آپ کی کیا مطلب نظریات یا آپ کیا رائے جی ظاہری بات ہے ایک جمہوری وطن ہے, ہر شخص کا ایک کردار ہے. اسٹیبلشمنٹ کی بات کی جائے تو اس میں بھی کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. پہلے 35 سال فوج کی حکومت رہی ہے. اگر ہم پھر سیاسی جماعتوں کی باتیں کریں, پہلے 2 جماعتیں تھیں, آپس میں مکمکا ہوتا تھا, کبھی لڑائیاں جھگڑے ہوتی تھی, ایک دوسرے پہ الزامات کا سلسلہ چلتا تھا. اب تیسری پارٹی آ گئی ہے, اس نے دونوں کو رلا دیا ہے. تو ایک سسٹم ہے, چل رہا ہے. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے کہ سیاسی عدم استحکام جو چل رہا ہے, ملک معاشی صورتحال جو ہے وہ بگڑی ہوئی ہے, اس کو سنبھالنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ تمام تر پارٹیوں کو اکٹھ بنانا ہوگا. ایک ایسی پالیسی بنانی ہوگی جس طرح ہندوستان نے بنائی معیشت کے حوالے سے, مثال کی معیشت ہونا چاہیے تاکہ آنے والی جو بھی پارٹی ہے وہ اس سلسلے کو برقرار رکھ سکے اور آگے جا کے یہ ملک جو ہے اسی طرح ترقی کی جو راہ ہے اس پر گامزن ہو. تو ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے انتہائی ناخوشگوار ہے. عام آدمی پریشان ہے, ٹماٹر کی پرائس 250 اور پیاز 260 تک پہنچ گیا ہے, جابز نہیں ہیں, لوگ خودکشیاں کرنے پہ آئے ہیں. تو اس صورتحال کو میرے خیال میں سنبھالنا سب سے پہلے ضروری ہے. سر آپ کیا سمجھتے ہیں ارلی الیکشنز کے کچھ چانسز ہیں؟ دیکھیے جی ظاہری بات ہے اس وقت صورتحال جو یہ ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ خان صاحب آپ دیکھیں خیبر پختونخوا میں, پنجاب میں, کشمیر میں, پھر اس کے بعد گلگت بلتستان میں ان کی حکومت تو ہے جی. اب دباؤ بھی ہے کہیں نہ کہیں. آپ کو یاد ہوگا خان صاحب کو جب گولیاں نہیں لگی تھی تب یہاں پہ بہت زیادہ ہلچل مچی ہوئی تھی. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ارلی الیکشن, ہاں کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب نے جو ڈیمانڈ جس ڈیٹ کی رکھی ہے اس ڈیمانڈ سے تھوڑا سا ہٹ کر 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ تھوڑا سا ڈیلے کر کے خبریں یہ بھی گردش کر رہی ہیں کہ الیکشن ہو. اور دوسری یعنی پی ڈی ایم جو ہے وہ بضد ہے کہ اس نے اپنے ٹینیور پورا کرنا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے گراف گر گیا ہے. اب کل کی خبر یہ ہے کہ 33% لوگوں کی جو رائے ہے اس میں یہ شامل تھی کہ پی ڈی ایم ہی اصل ذمہ دار ہے اصل میں موجود ہے جو مہنگائی ہے اس کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم نے بھی اپنے آپ کو کلیئر کرنا ہے, خان صاحب نے بھی اپنے آپ کو اقتدار میں لانا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے کنفرنسی, لیکن پریشان کون ہے, میں اور آپ جیسے ایک عام آدمی. تو یہ جو صورتحال ہے اس سے نکالنے کے لیے, اس ملک کو نکالنے کے لیے میرے خیال میں اسٹیبلشمنٹ کو دیکھ ہونا ہوگا اور سیاسی جماعتوں کو اکٹھ بنانا ہوگا. تھینک یو سر فار یور ٹائم. اور آخری جو کوشچن ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو انڈیا سے بھی آفر آئی تھی نیشنلٹی کی, تو وہ ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیں. دیکھیے جی ظاہری بات ہے کہ جب آپ کسی ملک میں, اور خاص کر ہمارے سکھ برادری پرومیننٹ ہے, جب وہ کچھ اچھا پاکستان کے حوالے سے کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے مختلف ممالک کی جو ہے نظریں وہ بھی ہوتی ہیں. تو ان کی بھی کوشش تھی, اور مجھے جب تھریٹس تھے تب ان کی طرف سے ایک اپارچونیٹی مجھے ملی تھی اور آفر تھی کہ اگر آپ ہندوستان آ جائیں, وہاں کی نیشنلٹی کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو ایک اچھا چینل آفر کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اچھی سیلری, آپ کو بنگلہ گاڑی بھی دیں گے. تو لیکن کام آپ نے وہی کرنا ہوگا جو ہم کہیں گے. ظاہری بات ہے طارق فتح بننا ہوگا. تو میں نے جب یہ سوال کیا, ظاہری بات ہے کہ کام آپ جو بولیں گے میں وہی کروں گا. انہوں نے کہا بالکل. تو میں نے کہا پاکستان کے حوالے سے اگر بات آئے گی میں اس کے لیے معذرت کرتا ہوں. میرے لیے پہلا میرا وطن ہے, میری ریاست ہے, میری دھرتی ماتا ہے. بعد میں میرے لیے بنگلے, گاڑی اور یہ میرے لیے بعد میں. تو یہ آفر تھی اور میں نے ٹھکرا دی. اس کے بعد کوئی آفر نہیں آئی, کیونکہ ظاہری بات ہے میں نے کلیئر کر دیا سارا. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. بہت شکریہ سر. آپ کے لیے پشتو کا ایک شعر ہے کہ پہلے شانگلی دے سر دروز المیاں د ہندو کشتڑوں کی کور جوڑ کا اور د حوصلیم لا چې د مات نشي د دې زری زری نه اور جوړ کا. بہت شکریہ. ډیر مننه.